मुल्क में आम इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को आगाह कर दिया। 90 रोज में इंतखाबात कराने के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट का इलेक्शन कमीशन को सदर मुमलिकत से मुशावरत करने का हुक्म। पुलिस का एडवोकेट नसीर हुसैन के घर रेड का मामला, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। वकीला का सीपी ऑफिस में एहतजाज, डीसीपी थाना डी टाइप और एसएचओ के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। पुलिस ने मुज़ाकरात के बाद वकीला ने एहतजाज मौखर कर दिया। फैसलाबाद में 2 कनाल के बंगला मालिकान एफबीआर रेडार पर। करोड़ों रुपए मालियत के घरों पर टैक्स अदायगी जीरो। 1052 मालिकान टैक्स नेट में गैर रजिस्टर्ड। 10 मरला घर के मालिकान टैक्स नेट में रजिस्टर्ड होना लाजिम। गोजरा में फेस्को मुलाजमीन ही बिजली चोर निकले। असिस्टेंट लाइन मैन आमिर रियाज समेत 7 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। लाइन मैन राशिद नवाज समेत दीगर मुलजमान से 26,000 मीटर्स और लेबोरेटरी के आलात बरामद। गैंग ने फेस्को को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया। चिन्नी और फेस्को का बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन। दौरान मुहिम 242 बिजली चोर पकड़े गए। 182 पाबंदी सलासल। बिजली चोरों को करोड़ों रुपए जुर्माने। मोहलत खत्म, एक्शन शुरू। गैर कानूनी तारकीन वतन हुकूमती रडार पर। पकड़ धकड़ कैंपों में मुंतकिल किया जाने लगा। रजाकाराना तौर पर जाने वालों के लिए सहूलत। पकड़े गए तो डिपोर्ट किया जाएगा। हुकूमत का 2 टोक मौक़िफ़। फैसलाबाद समेत अब तक मुल्क से 1,40,000 अफराद अपने वतन वापस जा चुके हैं। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के इनखरा का दूसरा रोज। दस्तावेज न होने पर फैसलाबाद से 40 अफगान बाशिंदे गिरफ्तार। 300 अफगान बाशिंदे गैर कानूनी डिक्लेयर। चिन्योट में क्रैकडाउन में पकड़े जाने वाले अफराद को इस्लामिया कॉलेज के हॉस्टल में रखा जाएगा। हॉस्टल के इतराफ में पुलिस की भारी नफरी तैनात। टोबा टेक्सिंग में गैर कानूनी तौर पर रहने वाले अफगान बाशिंदों का रिकॉर्ड न मिल सका। 120 अफगान के शनाख्ती कार्ड एक्सपायर और 54 के ब्लॉक हो चुके। इंतजामिया की गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को वापस भिजवाने के लिए कार्रवाइयां। मुल्क में अफगान बाशिंदों की एंट्री बगैर वीजा नहीं होगी। फैसलाबाद डिवीजन में हुआ सकन। स्मॉग के बादल छा गए। फिजाई आलूदगी में इजाफा। पंजाब में स्मॉग इमरजेंसी नाफिज। फैसलाबाद, टोबा टेक्सिंग और चिन्योट के स्कूलों में मास्क पहनने पर अमल न हो सका। जंग में प्राइवेट स्कूल्स का आउटडोर सरगर्मियां महदूद करने का फैसला। बच्चों में सांस आंखों की बीमारियां फैलने का खदशा बढ़ गया। सिटी 41 ने मामला उठाया तो महकमा माहौलियात और इंतजामिया को होश आया। महकमा माहौलियात का सिटी 41 की खबर पर एक्शन। गुलाम मोहम्मदाबाद पन्नू चौक में धुआं छोड़ती फैक्ट्रियां सील कर दी गई। महकमा माहौलियात की कार्रवाइयों के खिलाफ एप्टमा में सनतकारों की अहम बैठक। फैक्ट्रियां सील करने पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार। चेयरमैन एप्टमा असफर कादरी कहते हैं कि मुतालबात न सुने गए तो मिल्स बंद कर देंगे। फैसलाबाद में आबी आलूदगी भी सर उठाने लगी। तारकाबाद में मौजूद डेंगू की जानिब से आलूदा पानी छोड़ना मामूल बन गया। आलूदा पानी की वजह से तारकाबाद के मुकीम परेशान। जंग में स्मॉग के असरात को कम करने के लिए काश्तकारों के लिए इक़दामात। धान के बाक़ियात को आग लगाने के बजाय प्रेस करके गांठों की शक्ल दी जाएगी। फार्मर्स मीटिंग्स में आगाही फराहम करने का अमल भी जारी। जंग में फलाही तंजीम ने वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगवाए। इंतजामिया फाल न रख सकी। शहरी साफ पानी से महरूम हो गए। लारी अड्डा, रशीद चौक, थाना सदर और सैटेलाइट टाउन के प्लांट बंद। जौहर कॉलोनी फैसलाबाद में गैस की बंदिश से खवातीन परेशान। घंटों लोड शेडिंग के खिलाफ खवातीन सरापा एहतजाज। कहा सुबह गैस आती है ना शाम को। रोटी पकाना मुश्किल है। बच्चे भूखे स्कूल जाने पर मजबूर हैं। टोबा टेक्सिंग में रवा साल कमाद की काश्त में 24% कमी रिकॉर्ड की गई। किसान कमाद की फसल काश्त करने से कतराने लगे। ज्यादा अखराजात और शुगर मिलों से बर वक्त अदायगी न होना बड़ी वजह करार दे दी गई।
کھاد ڈیلرز کا کھاد کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ، فیصل آباد کے کسانوں کے لیے نئی مشکل پیدا ہو گئی۔ گندم کی کاشت سے قبل مہنگی کھاد خریدنا چیلنج، کھاد 1000 روپے مہنگی ملنے لگی۔ کسان رہنماؤں کے وقت کی ڈپٹی کمشنر سے نیوٹ آصف رضا سے ملاقات، کرشنگ سیزن شروع نہ ہونے اور کھاد کی عدم فراہمی پر کارروائی کا مطالبہ۔ فیصل آباد میں چینی کا ایکس مل ریٹ 125 روپے ہو گیا۔ پنجاب شوگر ڈیلر ایسوسی ایشن وائس چیئرمین اسلم بھلی کہتے ہیں کہ عوام الناس کو چینی ریٹیل میں 140 روپے فی کلو فروخت ہونی چاہیے۔ فیسکو میں لائن سٹاف کا بحران، 5000 سے زائد لائن مین کی آسامیاں پر نہ کی جا سکیں، لائن سٹاف کم، صارفین کی شکایات کے ازالے میں مشکلات۔ اور پاکستان ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین کا افسران کو خط، کم سٹاف کے ساتھ 50 لاکھ صارفین کے مسائل کا حل ناممکن قرار دے دیا گیا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں پولیس ملازمین کی صحت داؤ پر لگ گئی، 250 ملازمین ہیپاٹائٹس سی کے شکار نکلے، 1700 ملازمین کی ہیپاٹائٹس بی کی ویکسینیشن شروع۔ ایم ایس ڈاکٹر کاشف باجوہ نے مرض بڑھنے کی وجہ عطیت کو قرار دے دیا۔ اسکولوں میں بچوں سے صفائی کرانے پر وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا نوٹس، اسکولوں میں بچوں سے صفائی کرانے پر پابندی کا نوٹیفیکیشن جاری، سیکرٹری اسکولز ایجوکیشن کو فیصلے پر عمل یقینی بنانے کی ہدایت، شکایات ملی تو پرنسپل اور ہیڈ ماسٹر کے خلاف کارروائی کا عندیہ، وزیر اعلیٰ کا اسموگ سے متاثرہ اسکولوں کے بچوں کو فری ماسک دینے کا حکم۔ سی ای او ایجوکیشن فیصل آباد کاشف ضیاء کا جھنگ روڈ پر مختلف لٹریسی سینٹرز کا دورہ، اساتذہ اور بچوں کی حاضریوں سمیت بچوں کی تدریسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، لٹریسی ٹیچرز کو اخلاقیات، تربیت اور حفظان صحت کے اصولوں بارے بھی آگاہی دینے کی تلقین۔ جنگ پولیس کا زمینوں پر قبضے کے مسائل پر قابو پانے کے لیے اہم اقدام، پکار 15 پر کال موصول ہونے کے بعد پولیس کے ساتھ ریونیو ملازمین موقع پر پہنچے، رقبے کی حد سمیت دیگر مسائل موقع پر حل کیے جائیں گے، ڈی پی او ملک طارق محبوب کی پالیسی تشکیل دینے کی ہدایت۔ جنگ سبزی منڈی روڈ کا دوسرا فیز، 32 کروڑ روپے سے زائد فنڈ سے سڑک کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا، سڑک کی تعمیر سے سیشن چوک کو بذریعہ تانگا اڈا ادھیوال چوک سے ملایا جائے گا۔ جنگ سٹی میں بیٹھک کے نام سے سٹنگ ایریا بنانے کا فیصلہ، 1 صدی پرانے تانگا اڈا کو نئی رنگ ڈھنگ میں ڈھال کر منی فوڈ سٹریٹ بنایا جائے گا، ڈپٹی کمشنر نے 1 ہفتے میں ڈیزائن مکمل کر کے کام کی ہدایت کر دی۔ فیصل آباد میں سرکاری خواتین کے لیے تمام سرکاری اداروں میں ڈے کیئر سینٹرز کی تعمیر نو کا فیصلہ، محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نے ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ سے تخمینہ لاگت سمیت دیگر تفصیلات طلب کر لیں۔